Assalamu alaikum everyone. I am Faizan Ahmed from Aptabad University of Science and Technology. Today I will talk about engaging youth in safe and responsible behaviors, biosafety and biosecurity trainings for advanced high school science students. This training program was part of Health Security Partners Future Fellowship program. बैकग्राउंड एंड इंट्रोडक्शन. जैसा कि पाकिस्तान में हर साल मेडिकल और लाइफ साइंस स्टूडेंट अंडर ग्रेजुएट, ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की डिग्रीज हासिल करते हैं. ये स्टूडेंट इंटरमीडिएट और मैट्रिक लेवल पर बायोलॉजी पढ़ते हैं और पढ़ने के साथ साथ कुछ बेसिक बायोलॉजी के एक्सपेरिमेंट भी परफॉर्म करते हैं, जैसे कि डिस्ट्रक्शन ऑफ फ्रॉग, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन ऑफ अमीबा, यीस्ट, gram staining and other chemistry experiments. Although the biology curriculum includes a few generic laboratory safety measures, these guidelines are insufficient and poorly constructed for the young science students. In this project, we aim to train the students and the teachers of different schools in Aptabad about biosafety and biosecurity. A training curriculum of biosafety and biosecurity guidelines for high school students was developed for this training program. हमारा मेन मोटिव था कि बच्चों में बायोसेफ्टी और बायोसिक्योरिटी की आगाही करना कि किस तरह वो लैब सेफ्टी को फॉलो करते हुए अपनी लैब में काम कर सकते हैं. ये जो बायोसेफ्टी और बायोसिक्योरिटी गाइडलाइंस थी वो बायोसेफ्टी एक्सपर्ट की सुपरविजन में बनाई गई और इसी गाइडलाइंस में से कुछ मटेरियल हमने ट्रेनिंग में इन्वॉल्व किया और ये गाइडलाइंस बच्चों के साथ शेयर भी की गई. मटेरियल एंड मेथडोलॉजी. On November 28, 2020, Health Security Partners and Aptabad University of Science and Technology hosted a one-day virtual session for students and teachers from 6 Aptabad schools to build biosafety and biosecurity capacity. Aptabad में 6 schools के लिए बायोसेफ्टी और बायोसिक्योरिटी की ट्रेनिंग हेल्थ सिक्योरिटी और अब्बास यूनिवर्सिटी की ताउन से की गई और इस वर्कशॉप में जो ट्रेनिंग मटेरियल था वो बायोसेफ्टी जो गाइडलाइंस थी उसी में से सिलेक्टिव टॉपिक्स जो कि बच्चों की लैब से रिलेटेड और उनकी ज़रूरत थे उन्हीं को हाईलाइट किया गया, जैसे कि गुड लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस एंड कौन कौन सी गुड अच्छी लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस हैं जो उनको फॉलो करनी चाहिए लैब में. हैंड वाशिंग मतलब कि हाथ धोना कब ज़रूरी है, किस तरह हाथ धोने चाहिए. पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, डॉनिंग एंड डॉफिंग का तरीक़ाकार, कौन सा ग्लव्स कैसे पहनने हैं, गागल्स कैसे पहनने हैं, लैब कोट किस तरह पहनने हैं, उसको उतारना कैसे है, उनका उतारने का पहनने का मुकम्मल तरीक़ाकार वो डिटेल्स में. स्पिल मैनेजमेंट, अगर आपके लैब में कोई स्पिल हो जाता है आपने उस स्पिल को किस तरह मैनेज करना है. रिस्पांस टू नीडस्टिक इंजरी, अगर आपको इंजरी कुछ कट लग जाता है तो आपने उस कट को किस तरह हैंडल करना है. हैज़र्ड सिंबल इन द लेबॉर्ट्री कि आपकी लैब में कौन से सिंबल कहाँ पर लगे होने चाहिए. बायो सेफ्टी का सिंबल हो गया, अगर फायर अलार्म का सिंबल वो कहाँ पर होना चाहिए. फर्स्ट एड किट, अगर किसी बच्चे को या क्लास में लैब में कोई चोट लग जाती है या कट लग जाता है तो आपने किस तरह उसको फर्स्ट एड किट को यूज़ करना है और वो किट कहाँ होनी चाहिए. ये मेथडोलॉजी यूज़ की गई ऑनलाइन ट्रेनिंग में. रिजल्ट्स एंड डिस्कशन. Total 43 participants attended this virtual session. After the workshop, a post-test was conducted to determine whether or not participants had grasped the basic concept of biosafety and biosecurity. During the training के दरमियान बच्चों को टास्क दिया कि हैज़र्ड और रिस्क को आइडेंटिफाई करें जो आपकी लैब में होते हैं, तो उन हैज़र्ड्स और रिस्क को आइडेंटिफाई करें. Results and discussion again. The session on good laboratory practices was held with the unique approach coupling the best practices with the description of responsibilities of students and teachers and in its implementation. जो कंपैरिजन स्कोर्स था वो हमारा रिजल्ट्स में को 100 out of 75% post test questions and 78 points for the rest of questions. Details are in next slide. कंपैरिजन क्वेश्चन और फीडबैक क्वेश्चन थे जो पार्टिसिपेंट्स के साथ शेयर किए गए. क्वेश्चन इस तरह से बायोसेफ्टी प्रोटेक्ट्स द पीपल फ्रॉम जर्म्स
100% پارٹیسپینٹ کیوں کہ ورکشاپ کو ان کی ٹریننگ اس طرح کی گئی کہ بیسک چیزیں ان کو سکھائی گئی کہ ان کے فیڈ بیک فارم کے تحت جو کہ ان کی ٹریننگ میں تھے اسی کے تحت فارم بنایا گیا کہ بیسک نیڈ چیز اسی کو ہائی لائٹ کیا گیا. اس طرح پارٹیسپینٹس کے یہ فیڈ بیک رسپانسز تھے کہ وہ کون سے ہیزرڈس اور نان ہیزرڈ کے لیے کون سے کنٹینر ہونے چاہیے, سیپریٹ کنٹینر ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے, کہ آیا کہ یہ ورکشاپ یوزفل تھی یا نہیں تھی, اسپیکرز کو آپ کی ٹریننگ جو انہوں نے کی آپ اس کو کیا ریٹ کرتے ہیں. یہ فیڈ بیک فارم تھا کہ جو پارٹیسپینٹ نے فیڈ بیک ایٹ دی اینڈ آف ورکشاپ ہمارے ساتھ شیئر کیا. اس کے علاوہ فرسٹ اسٹیپ ہمارا تھا وہ ہم نے گائیڈ ڈیولپ کی, سیکنڈلی ان کو ٹریننگ دی, تھرڈ ون ان کے ساتھ وہی ٹریننگ جو مٹیریل تھا وہ جو ہمارا اس میں تھا مینول میں تھا وہی اینیمیٹڈ ویڈیوز کی فارم میں پارٹیسپینٹس کے ساتھ شیئر کیا گیا. ہینڈ واشنگ سٹیپس جو کہ اینیمیشن کی فارم میں اسٹوڈنٹ کے ساتھ اردو اور انگلش میں بنائی گئی ویڈیوز اینیمیشن میں بچوں کے ساتھ شیئر کی گئی کہ اگر ماسک کس طرح پہننا ہے, ماسک کو اتارنا کیسے ہیں, کہاں ڈسپوز کرنا ہے, پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کہ ان کی ڈاؤننگ اینڈ ڈافنگ کس طرح کرنی ہے, اسپل کٹ کو کس طرح یوز کرنا ہے, اسپل کٹ میں کون کون سے آئٹمس ہوتے ہیں, اور فرسٹ ایڈ کٹ کو کس طرح یوز کرنا ہے اور اس کو کہاں پر ہونا چاہیے لیب میں, اور اس میں کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں, کون کون سی چیزیں ہونا چاہیے, گڈ لیب پریکٹسز کیا ہیں, آپ کو ان کے بارے میں آگاہی ہونی چاہیے. یہ ساری اینیمیٹڈ ویڈیوز ہیں. ہیزرڈ سمبل ان دا لیب کون کون سے ہیزرڈ سمبل اور کہاں پر پیسٹ ہونے چاہیے, رسپانس ٹو نیڈل اسٹک اگر آپ کو انجری یا کٹ لگ جائے انجری ہو جائے تو آپ نے اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے, کون سی مطلب کہ اسٹیپ کرنے ہیں. یہ ساری اینیمیٹڈ ویڈیو کی فارم میں بھی بچوں کے ساتھ یوٹیوب شیئر کی گئی اور ان کو یوٹیوب پہ اپلوڈ کیا گیا بچوں کے لیے. کنکلوژن مین موٹیو جو ٹریننگ ورکشاپ تھا کہ بچوں کو بایو سیفٹی اور بایو سیکورٹی کی آگاہی کرنا, ان کو آگاہی کرنا تھا کہ بایو سیفٹی بایو سیکورٹی کیا ہے, کس طرح وہ سیف طریقے کے ساتھ اپنی لیب میں کام کر سکتے ہیں اور کس طرح وہ رسپانسبل ریسرچ کنڈکٹ کر سکتے ہیں اور اپنی لیب میں اور کس طرح آپ انڈر گریجویٹ کی ریسرچ کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکتے ہیں. یہ ہمارا موٹیو تھا ورکشاپ کا. تھینک یو ویری مچ. اگر آپ کو کوئی کوشچن ہے تو موسٹ ویلکم.